इतवार के दिन अल्लाह पाक के दो सिफाती नाम या हय्यू या कय्यूम, ऐसा मुजर्रब अमल और ऐसा करामत अमल आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। अगर इसके फायदे आप लोग जान गए, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का अमल या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम, इसका मुकम्मल और जामे अमल आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। आप लोग वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। इंशाअल्लाह इस अमल को करने वाला, इस जामे तस्बीह को पढ़ने वाला, वो जितनी भी रकम की हाजत करे अल्लाह पाक उसका रात तक के बंदोबस्त फरमा देते हैं। और रात में इस अमल को करे तो सुबह तक उसका अमल का बंदोबस्त हो जाएगा। इतनी जामे और मुकम्मल तस्बीह है। आप लोग इस अमल को हरगिज़ भी इग्नोर मत करिएगा। जो मेरा बहन भाई जो भी कर्जों के बोझ तले दब गया है, या फिर वो अपनी ख्वाहिशात को मार के ज़िंदगी गुजार रहा है, या फिर वो महंगाई से तंग आ गया है, या फिर अल्लाह पाक ने उसके ऊपर इतनी ज़्यादा आजमाइशें रख दी हैं कि वो खुद परेशान हो गया है, वो खुद गम में मुब्तला हो गया है, और वो अपने इस गम से खुशहाली चाहता है, वो इस गम से मुश्किल कुशाई चाहता है, तो वो इस अमल को कर ले। ये अमल इतना जामे है, ये अमल इतना मुकम्मल है कि आप लोग अगर इस अमल को कर लेते हैं तो यकीन करें आपके बहुत सारे मामलात ऐसे ही हल हो जाएंगे। क्योंकि इस अमल का तर्जुमा, इस तर्जुमे को अगर आप लोग समझ लें तो मेरे भाइयों, एक मैं नुक्ता भी पहले आपको अर्ज करता चलूं कि बाज़ लोग मुझसे कमेंट में कहते हैं कि हमारा अमल हमारा काम नहीं आ रहा, या फिर काट नहीं कर रहा, असर नहीं कर रहा। वैसे तो बहुत कम ऐसे कमेंट होते हैं, ज़्यादातर लोग को दुआएं दे रहे होते हैं कि अल्लाह पाक आपको खुश रखे। इस तरीके के बड़े कमेंट आते हैं कि आपके जो बताए हुए वजीफे हैं बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं अमल करने से। देखिए, सब अल्लाह ही है, मेरा तो इसके अंदर कोई दारो मदार नहीं है, सब अल्लाह ही है। क्योंकि एक हदीस का मफहूम है कि तुम दूसरों के लिए आसानी करो, अल्लाह पाक तुम्हारे लिए आसानी करेगा। तो लिहाजा हमारा तो इसी जो हदीस है उस पर ईमान है, और हम लोग उसी के ऐन मुताबिक चलने की कोशिश करते हैं कि फ़ी सबीलिल्लाह जितनी मदद हो सके हम लोग कर लें। उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे काम हैं जिसके अंदर हम लोग मदद फ़ी सबीलिल्लाह कर रहे होते हैं। हम किसी से कोई चंदा नहीं लेते, यकीन करें कोई बक्सा भी नहीं रखा हुआ, इस तरीके का भी नहीं कि अपनी खुशी से डाल दें। हम लोग उस चीज़ को भी पसंद नहीं करते। अगर कोई बंदा अपने घर पे बुलाता भी है दावत पर या महफिल पर, तो हम उसके घर का सिर्फ सादा पानी पी लेते हैं। वो भी इसलिए कि सिर्फ उसका दिल आज़ारी ना हो जाए कि मेरे घर आए कुछ खा के नहीं गए। ऐसा नहीं है। बात यह है कि बहुत सारे अकीदत करने वाले हैं, बहुत सारे लोग बुलाते हैं, लेकिन हर किसी के घर जाना और हर बंदा दावत को अफोर्ड भी नहीं कर सकता। तो लिहाजा हमारे मुर्शिद करीम की तरफ से हमें यही अता किया गया है कि जहाँ भी जाओ पानी तो पी सकते हो, उनके ऊपर बोझ नहीं बन सकते। उनकी तुम्हें गम की खुशाही करनी है। और जो मेरे मुर्शिद करीम हैं वो अहले बैत में से हैं, वो नबी पाक की ब्लड लाइन में से हैं, मौला अली शेर खुदा के वो बेटों के अंदर से हैं। तो लिहाजा जो अहले बैत का मकाम है वो बहुत ज़्यादा बड़ा है, बहुत ज़्यादा बड़ा। आपके अगर इर्द गिर्द कोई भी अहले बैत हो या सैयद ज़ादा हो, अगर आपको ऐसा लगता है कि वो झूठा दावा करता है, आप फिर भी उसकी ताज़ीम ऐसे ही करो जैसा कि ताज़ीम करने का हक है। अल्लाह पाक आपकी नीयत के मुताबिक आपको वही अता करेगा जो आप लोगों की नीयत होगी। तो लिहाजा इस चीज़ की आप लोग फिक्र ना करें। तो मेरे भाइयों, में अमल आपको क्या बता रहा था कि कोई भी वजीफा करा करें, उसका तर्जुमा, जो उसका तर्जुमा होता है ना, उसको एक बार लाजमी मुलाहिजा कर लिया करें। अगर मैं किसी वीडियो में नहीं बताता, कि मैं बताना भूल जाता हूँ कि इस नाम के ये मायने हैं या फिर इस सूरत का ये तर्जुमा है, तो आप लोग खुद भी, बहुत एडवांस दौर है, कुछ लिखो तो डाउनलोड हो जाती है फाइल। तो लिहाजा आप लोग इन चीज़ों के ज़रिए, इनका सहारा लेते हुए जो भी इस अमल को आप लोग कर रहे हैं उसके तर्जुमे को एक बार लाजमी पढ़ लिया करें, ताकि वजीफा करते हुए आपको पता चले कि मैं पुकार क्या रहा हूँ। या हई, हमेशा रहने वाले, बाखबर रहने वाले, हमेशा जिंदा रहने वाले, या कय्यूम, हमेशा कायम रहने वाले, हर चीज़ से कुदरत रखने वाले, ये इस नाम का तर्जुमा है। और भी बहुत सारे तर्जुमे हैं, लेकिन आप लोगों के मकसद के मुताबिक मैं आप लोगों को तर्जुमा बता रहा हूँ। या हय्यू या कय्यूम, हमेशा रहने वाले, हमेशा कायम रहने वाले, हमेशा ज़िंदा रहने वाले, हमेशा जावेद रहने वाले, हमेशा हर चीज़ से बाखबर रहने वाले, हर चीज़ का मालूम करने वाले, हर चीज़ से कुदरत रखने वाले,
ہر چیز کو ٹھیک کرنے والے، ہر چیز کو بااختیار بنانے والے. تو لہٰذا اللہ پاک کے یہ دو نام اتنے مجرب ہے جن کو اسماء حسنہ بھی کہا جاتا ہے، اور ان کو اتنی بڑی فضیلت حاصل ہے کہ ان کو اسماء اعظم بھی کہا جاتا ہے. تو لہٰذا ان ناموں سے آپ لوگ اگر اللہ پاک کو پکاریں گے، اور جو عمل میں آپ کو بتا رہا ہوں جامع عمل، میں 3 عمل آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا. 2 عمل تو چھوٹے ہیں، ایک عمل تھوڑا بڑا ہے، لیکن ایک عمل جو ہے وہ ہفتے میں کرنے والا ہے، تو لہٰذا اس کی فکر نہیں کرنی ہے. تو لہٰذا میں آپ لوگوں کو عمل بتاتا ہوں. عمل سے پہلے وہ آپ سے کہوں گا کہ اگر آپ لوگ اس ویڈیو کی یعنی کہ اس وظیفے کی خاص چاہتے ہیں تو آپ لوگوں نے ویڈیو لازمی پوری دیکھنی ہے. ویڈیو پوری دیکھیں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کے اندر اپنا نام لکھ دیں تاکہ آپ کے نام لے کر دعا کی جا سکے. بہت سارے بھائی ہیں نام بھی لکھتے ہیں اور اپنا والدہ کا نام بھی لکھ دیتے ہیں، تو بہت اچھی بات ہو جاتی ہے یہ. لیکن کچھ بھائی ہوتے ہیں کہ وہ جزاک اللہ یا پھر دعا کرنا یہ کہتے ہیں. اب بے شک دعا گو ہر کسی کے لیے رہتے ہیں ہم، لیکن اپنا نام لکھ دیں گے نا زیادہ اثر ہوگا، زیادہ مجرب اثر ہوگا. اپنی ماں کا نام لکھیں گے نا تو ان کے لیے بھی دعا کی جائے گی. تو لہٰذا عمل کی طرف بڑھتے ہیں. سب سے پہلے آپ لوگوں نے، میں صبح کا عمل آپ کو بتاتا ہوں، فجر کی نماز کے بعد کرنے والا یا پھر سو کے اٹھ کے کرنے والا. جب بھی آپ لوگ سو کر اٹھے، آپ کی آنکھ کھلے، اس وقت صرف 1 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں. درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد صرف 41 مرتبہ یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم اچھے انداز میں، اچھی طرح سے، آرام سے صرف 41 مرتبہ پڑھ لیں اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر گن کے. آپ لوگ 41 مرتبہ پڑھ لیں، دوبارہ ایک بار درود ابراہیمی پڑھ لیں. جو آپ کی دعا ہے وہ دعا مانگے، جو آپ کی حاجت ہے اس حاجت کو مانگے اور اپنے کام پہ چلے جائیں. یقین کریں جو بھی آپ کے معاملات ہیں وہ خود بخود حل ہونا شروع ہو جائیں گے. دوسرا عمل، سونے سے پہلے یعنی کہ بستر پہ آپ لوگ سونے کے لیے لیٹ جائیں اور آپ لوگ سونے ہی لگیں، اس وقت آپ لوگوں نے صرف ایک بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور 41 مرتبہ یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم یہ آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے. اور ایک بار دوبارہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے اور پھر آپ لوگوں نے دعا مانگ کے سو جانا ہے. اچھا، جو صبح والا عمل بتایا اگر آپ لوگ فجر کی نماز کے بعد کریں گے زیادہ اثر کرے گا، کیونکہ یہ عمل سورج کا عمل ہے. سورج نکلتے وقت اس عمل کو کریں گے تو زیادہ بہتر ہے. تو لہٰذا، اور تیسرا عمل جو ہے وہ اتوار کے دن کرنے والا ہے، یعنی کہ ظہر کی نماز کے بعد. اتوار کے دن ظہر کی نماز کے بعد اس عمل کو 786 مرتبہ پڑھیے گا، 786 ٹائم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم. کیونکہ جو اتوار کا دن ہے وہ ستاروں کے اعتبار سے سورج بنتا ہے، تو لہٰذا ستاروں کا اصل میں علم بتانے سے منع کیا گیا ہے. تو میں یہ ظاہر نہیں کرتا، لیکن آپ کو چند چیزیں بتا دیتا ہوں کہ جو اتوار کا دن ہے وہ سورج کا ہوتا ہے، اور جو پیر کا دن ہے وہ چاند کا ہوتا ہے یعنی کہ قمر کا ہوتا ہے، اور جو منگل کا دن ہے، بہرحال اس کو بتانے سے منع کیا گیا تو میں آپ کو لہٰذا اس میں نہیں پھنسانا چاہتا. نبی پاک کا حکم ہے اور آقا کا حکم سر آنکھوں پر. انشاءاللہ پھر کبھی جو حدیثوں میں آیا ہے اس کے مطابق ہی بیان کروں گا تاکہ آپ لوگ شریعت کے عین و مطابق ہی سمجھ سکیں. تو لہٰذا آج کا جو عمل میں نے آپ کو بتایا ہے، یقین کریں تینوں میں سے کوئی بھی عمل کر لیں آپ کے مقدر سنور جائیں گے. تو میرے بھائیوں، امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئکن پریس کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.